अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, गुड इवनिंग। कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे और अपना बहुत ख्याल रख रहे होंगे। जी बिल्कुल, पाकिस्तान में क्या हर जगह जहाँ जहाँ भी मुस्लिम्स रहते हैं वहाँ पर आज ईद का तीसरा दिन है। और जिन्होंने एक दिन बाद मनाई है, जैसे सऊदी अरब में तो खैर तीसरा दिन कल था, लेकिन बाकी जिन लोगों ने जो है वो ईद 21 को सेलिब्रेट की है उनके लिए आज ईद का तीसरा दिन है। और आज भी लोगों का आना जाना और सब कुछ चल रहा है। कहा यह जाता है जी इस्लाम में सफाई निस्फ ईमान है, यानी जो आपका आधा ईमान है उसको सफाई जो रखते हैं अपनी, चाहे घर की हो चाहे अपनी खुद की हो, तो उसको कहा गया है कि जी सफाई निस्फ ईमान है। तो अगर आप पाकिस्तान में किसी भी सिटी में बाहर निकल के देखेंगे तो आपको जगह जगह इतना गंद मिलेगा इस ईद के बाद कि वो जो निस्फ ईमान है यानी जो आधा ईमान है वो तो वहीं ख़त्म हो जाता है, बाकी बचा आधा। तो उसमें मुसलमान देखते हैं कि क्या करते हैं। लेकिन मैंने सुना था कि किसी हिंदू से किसी मुसलमान ने कहा कि हमारा मज़हब जो है वो अमन का दर्स देता है। तो उस पे हिंदू ने कहा तो हमारा मज़हब कौन सा बैंक लूटने के लिए कहता है। तो बिल्कुल अपने आप को सुपीरियर समझने की बीमारी हमको हमेशा से थी, हमेशा से है और हमेशा ही रहेगी। साथ ही हम आपको ये भी बताते चलें कि जी हमारी एक बड़ी खूबसूरत सी एक्ट्रेस हैं मीरा, जो कि इंडिया में भी काम कर चुकी हैं, इंडियन फिल्म्स में भी आ चुकी हैं। अब उन्होंने जी एक नया स्टेटमेंट दिया है मीरा जी ने, और उनका कहना है कि जी वो एक्टिंग छोड़कर और अब वो पॉलिटिक्स में आना चाहती हैं, और उसके लिए उनका इंतखाब जो है वो बिल्कुल इमरान खान साहब की तहरीक इंसाफ है, और वो इमरान खान साहब की पार्टी तहरीक इंसाफ ज्वाइन करेंगी। वैसे मीरा जी आपको शायद फिल्म में तो शायद आपने एक्टिंग की ही होगी, लेकिन यहाँ पे आपको ज़्यादा एक्टिंग करनी पड़ेगी, क्योंकि जो हमारे लीडर्स हैं, जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं, वो फिल्म और टीवी के एक्टर्स से ज़्यादा ही एक्टिंग करते हैं। अब इमरान खान साहब का एक स्टेटमेंट आया कि जब तक महंगाई कंट्रोल नहीं होगी मैं चैन से नहीं बैठूंगा। मतलब ये कि ये चैन से नहीं बैठने वाले, क्योंकि जब से ये आए हैं सिर्फ और सिर्फ महंगाई बढ़ रही है, कम होती हुई हमने कभी भी नहीं देखी, किसी चीज़ में भी नहीं देखी। और खान साहब का कहना है कि वो महंगाई को कंट्रोल करेंगे, जबकि उनके जो मिनिस्टर्स हैं, शेख रशीद साहब को तो आप सब जानते ही हैं। तो शेख रशीद साहब की आजकल बड़ी एक वीडियो वायरल हुई है जिसमें वो घोड़ा सवारी करते हुए नजर आ रहे हैं। अब देखें हॉर्स राइडिंग कैसे कर रहे हैं शेख साहब। जी, तो देखा आपने, ये वही शेख रशीद साहब हैं जो पाव पाव के बम जो हैं आप लोगों के ऊपर बरसाने वाले थे, और यानी कि इंडिया पे, और कह रहे थे कि जी हमारे पास पाव पाव के बम भी हैं, अगर इंडिया सुधरा नहीं तो हम ये कर देंगे और हम वो कर देंगे। ये सारी चीज़ें जो है वो शेख साहब कहते रहे हैं, और अभी वो ईद की छुट्टियों में अपने फार्म हाउस पे कहीं गए हुए हैं, और जहाँ पे वो इस तरह की आपको हॉर्स राइडिंग करते हुए नजर आ रहे हैं। साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं कि जी पाकिस्तान में कोरोना वायरस के पेशेंट्स और यूथियों के नंबर एक जितने हो गए, यानी जितने कोरोना पेशेंट्स हैं उतने ही यूथी हैं। तो अब जो एक्सपर्ट्स हैं वो परेशान हैं, उनकी समझ में नहीं आ रहा कि पहले वो कोरोना का इलाज ढूंढें या पहले वो यूथियों का इलाज ढूंढें। लेकिन मेरा ख्याल है कोरोना का ढूंढ लें, क्योंकि यूथियों का तो कोई इलाज है नहीं। यूथिया तो एक दफ़ा इंसान जब यूथिया बन जाता है तो बस फिर वो बाकी सारी लाइफ के अगले जन्म तक यूथिया ही रहता है। और खान साहब जो है उनको जो है वो बार बार आपको जैसे मालूम ही है कि तालिबान के नाम से कहा जा रहा है कि पहले तालिबान खान भी कहा गया इनको, और कहा गया कि पाकिस्तान बड़ा साथ दे रहा है अफगानिस्तान में तालिबान का। उसके ऊपर जी जो अफगानिस्तान के वाइस प्रेसिडेंट हैं उन्होंने बड़ी पाकिस्तान को जो है वो कहा, शर्म दिलाने की कोशिश की, हमें 1971 की वॉर याद दिलाई, हमें ये याद दिलाया कि जी हम हथियार छोड़कर आ गए थे और या हथियार डाल दिए थे। तो उनको मुझे ये कहना है कि हमें शर्म दिलाने की कोई ख़ास ज़रूरत नहीं, इसलिए कि हमें शर्म वरम आती नहीं। अगर हमें शर्म आई होती तो क्या हम उसके बाद यानी 71 के बाद क्या दोबारा कभी मार्शल लॉ आने देते अपने मुल्क में? ऐसा नहीं होता, लेकिन ऐसा हुआ है, और बार बार मार्शल लॉ जो है वो पाकिस्तान में आया, और उसके जैसे आपको साफ हम ये बता रहे हैं कि हम पे कोई असर नहीं हुआ 71 वॉर का, हमने कोई सबक नहीं सीखा,
اور ہم بالکل بھی نہیں سدھرے، ہم آج بھی ویسے ہی ہیں جیسے ہم 71 کے ٹائم پہ تھے۔ اور اگر آپ کو یقین نہ ہے تو آپ دیکھ لیجئے خان صاحب کتنا چوڑا ہو کے چل رہے ہیں، اور یہ ہوتی ہے جی، اسے کہتے ہیں پرائم منسٹر، ایسے چوڑے ہو کر۔ اور میرا خیال ہے خان صاحب بارڈر پہ جانے لگے ہیں اور ایل او سی پہ، اور وہاں جا کے نریندر مودی جی کو کوئی تڑیاں وڑیاں لگانی ہوں گی کہ آ جاؤ جی دیکھ لیتے ہیں تمہیں بھی۔ تو آگے ہم بڑھتے ہیں اور ہم آپ کو جی ایک ویڈیو دکھاتے ہیں۔ ویڈیوز کے بغیر تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ لوگوں کو مزہ ہی نہیں آتا ہے کہ ہم نے ویڈیو نہیں دکھائی۔ عید کا دن ہے تو نیوز تو ہم بتا ہی رہے ہیں آپ کو، لیکن ایک بڑی خوبصورت سی مجھے ایک ویڈیو ملی تھی جس میں ایک کوئی صاحبہ ہیں، بہت اچھا سا وہ گانا گا رہی ہیں، تو وہ بھی سن لیتے ہیں، اور 1 منٹ کا ہے وہ بھی سن لیتے ہیں۔ اور اچھی بات یہ ہے کہ اس میں میوزک نہیں ہے، بغیر میوزک کے گا رہی ہیں، لیکن آواز بہت اچھی ہے ان کی۔ آئی وش کہ میری ایسی آواز ہوتی تو میں بھی آپ کو اپنی پسند کے کوئی سانگ سنا پاتی، لیکن خیر ان کو سنتے ہیں اور پھر آگے ہم اپنی نیوز پہ واپس جائیں گے۔ اے دل کی خلش چل یوں ہی سہی، چلتا تو ہوں ان کی محفل میں۔ اے دل کی خلش چل یوں ہی سہی، چلتا تو ہوں ان کی محفل میں۔ اس وقت مجھے چونکا دینا جب رنگ پہ محفل آ جائے۔ اس وقت مجھے چونکا دینا جب رنگ پہ محفل آ جائے۔ اے جذبہ دل گر میں چاہوں۔ دیکھا آپ نے کتنی خوبصورت آواز تھی اور کتنا خوبصورت یہ غزل تھی۔ اور یہ بیسکلی یہ غزل جو ہے اوریجنلی جو ہے وہ فیض احمد فیض صاحب نے لکھی تھی، اور نیّر نور جو ہماری بہت زبردست قسم کی ایک سنگر ہیں انہوں نے گائی تھی، لیکن انہوں نے یہ جو کوئی بھی ہیں انہوں نے گائی ہے اور بہت خوبصورت گائی ہے، مجھے تو بہت پسند آئی، تو میں نے سوچا کہ میں عید کے دن یہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کروں۔ خیر ہم آگے بڑھتے ہیں۔ ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ جی پاکستان کا کہنا ہے کہ انڈیا جو ہے وہ کشمیر میں الیکشنز کا ڈرامہ کرتا ہے۔ بالکل جی، انڈیا کے تو آپ کو پتہ ہی کتنے ڈرامے ہوتے ہیں، تو بالکل جو کشمیر میں الیکشن ہوا تھا، یعنی کہ انڈین سائڈ پہ جو کشمیر ہے وہ بالکل ڈرامہ تھا۔ پاکستان کی سائڈ پہ جو کشمیر ہے جسے ہم آزاد کشمیر کہتے ہیں، وہاں پہ الیکشن کے ٹائم پہ ڈرامہ نہیں، پوری فلم بن رہی ہے۔ اور آپ سب جانتے ہی ہیں کہ وہاں پہ جو ہمارے منسٹر ہیں، یعنی جو کشمیر افیئر کو ہینڈل کرتے ہیں، علی امین کنڈاس پور، ان کے لیے بھی یہ حکم آ گیا ہے کہ وہ کشمیر کے اندر نہ آئیں، کیونکہ جس طرح سے انہوں نے ہوائی فائرنگ کی تھی اور جس طرح سے سب لوگ آپس میں لڑ رہے تھے اور ایک دوسرے کو ہر قسم کی زبان استعمال ہو رہی تھی، تو سب سے پہلے تو ایز یوزول پی ٹی آئی کے جو ممبر ہیں ان کی اسی طرح کے بیہیویئر ہے، اسی طرح کی لینگویج ہے، تو ان کو سب سے پہلے کہا گیا کہ جی تسی تو تشریف لے جاؤ اور واپس مت آنا۔ تو یہ حال ہے وہاں کا۔ دیکھنا یہ ہے کہ 25 کو الیکشنز ہیں، اور اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ کون سی پارٹی آتی ہے، ویسے کون سا ہم نے پہلے بھی بہت بار آپ کو بتایا ہے۔ ہمارے کئی گیسٹ ہیں جنہوں نے آپ کو بتایا کہ کیا کیا چیزیں وہاں پر ایسی ہیں جن کے اوپر کام کرنا چاہیے، ڈیولپمنٹ کا کام کرنا چاہیے۔ روڈز نہیں صحیح بنی ہوئی ہیں، انٹرنیٹ کے پرابلم ہے، موبائل سروسز ٹھیک نہیں چلتی ہیں، بہت کچھ، ایئرپورٹ نہیں ہے، بہت کچھ ہم نے بتایا ہے اپنے ان پوائنٹ آف ویو میں بھی، اور اس کے علاوہ بھی بہت دفعہ ہمارے انڈین جو چینلز پہ ڈیبیٹس ہوتی ہیں وہاں بھی بتائی گئے، لیکن شرم ورم آتی نہیں ہمیں، تو ہم پھر اسی طریقے سے بات کرنی شروع کر دیتے ہیں، پھر وہی کچھ کرتے ہیں۔ لیکن اب دیکھتے ہیں کہ یہاں پر الیکشن کے بعد آتا کون ہے۔ چلیں ہم آپ کو ایک ویڈیو اور دکھاتے ہیں۔ الحمدللہ ہمارے کپتان نے، وزیر اعظم پاکستان نے احساس ایمرجنسی کیش کے تھرو پورے پاکستان میں 29 ارب لوگوں کو، 29 بلین لوگوں کو تقریباً 29 ارب لوگوں کو تقسیم ہو رہا ہے۔ ابھی تک آج کی تاریخ میں، اب جبکہ 3 بجنے والے ہیں، پہلے میرے پاس رپورٹ ہے 15 ٹیسٹ کے، جس میں سے 22 پازیٹو آئے، اور جو لوکل آپ کا اسپریڈ ہے جس میں جعفر آباد سے ہے، باقی کوئٹہ اور دیگر ایریا۔ کون ہیں یہ لوگ؟ کہاں سے آتے ہیں؟
تو پاکستان میں جو یعنی کہ 5 لاکھ ابھی پازیٹو کیسز ہیں، اور اگر آپ دیکھیں ٹوٹل 60,000 لوگوں کا ٹیسٹ ہوا ہے، 60,000 سے زائد، 61,000 تقریباً، اس میں سے 5 لاکھ پازیٹو آئے ہیں. تو پازیٹو کا ریشو کیا ہے؟ پازیٹو کا ریشو ہے جناب تقریباً آپ کہہ لیں 5%. اگر آپ کو زکام ہو جائے، کھانسی ہو جائے، اس کا یہ نہیں مطلب کہ آپ کو کورونا ہو گئی ہے. اور خدا کے واسطے سارے تھوڑی سی چیز کے اوپر ٹیسٹ کرانے نہ چلے جائیں. آپ نے سب سے پہلے اس میں سے 1 یا 1.5 انسان مر سکتا. میں ایک کوٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جب انسان کی جان نکل جاتی ہے تو وہ زندہ نہیں رہتا. نواز شریف نے کتنا $9 ملین وہ کتنا ہوتا ہے؟ 90 لاکھ 9 ارب روپیہ ملک کا نہیں، 1 ارب روپیہ ملک کا تقریباً پہلے دن $100 ارب باہر دنیا کے منہ پہ دے مارے گا اور $100 ارب آپ کے اوپر لگائے گا. مر گیا انتقال. جی، تو اب آپ کو سمجھ آئی کہ میں آپ لوگوں سے کیوں کہتی ہوں کہ یہاں پر آ کے آپ اپنا دماغ سائڈ پہ رکھ کے آیا کریں، پھر ہمارا شو دیکھا کریں. کیونکہ آپ دیکھ لیں ہمارے منسٹرز کس قسم کی باتیں کرتے ہیں، کس قسم کی اسٹیٹمنٹس دیتے ہیں. اس کے اوپر اگر آپ ہم سے یہ امید رکھتے ہیں کہ ہم بڑے سیریس ہو کے بات کریں گے کہ جی ایسا ہو گیا ایسا ہو گیا، تو وہ پاسبل نہیں ہے. خیر، ہم آگے بڑھتے ہیں. ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ جی سب سے پہلے میں لوگوں سے کہنا چاہتی ہوں کہ پلیز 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 مدرسوں کو اور مسجدوں کو ڈونیشن دینا بند کریں. اپنے بچے اور اپنی ڈونیشنز، اپنے پیسے ان مدرسوں کو اور مولویوں کو مت دیجیے. اس کے بجائے انہی پیسوں سے کسی کی مدد کر دیجیے. اگر آپ کے پاس بہت ایکسٹرا پیسہ آ گیا، کسی کی ہیلتھ سیکٹر میں کسی کو ضرورت ہو یا ایجوکیشن میں، اس کی مدد کر دیجیے. مگر پلیز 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 ان مدرسوں کو پیسے دینا بند کیجیے. جو یہ مولوی بیٹھ کے بات کر رہے ہوتے ہیں نا کہ جی مسجد میں پنکھا لگانا ہے، مدرسے میں پنکھا لگانا ہے، اس کے لیے جی ڈونیشن آپ دے دیجئے. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے جو ہے آپ کے پاس اور پیسے آئیں گے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ آپ خوشحال ہو جائیں گے. تو یہ مولوی جو ہے یہ پنکھا کیوں نہیں مانگتا، یہ کیوں نہیں کہتا اس کو فین دے دیا جائے، بجائے اس کے کہ وہ پیسے لیتا ہے. اس کو کیش مت دیجیے. اگر کوئی ان کیس آپ کو لگتا ہے کہ ہاں واقعی میں اس کو کسی فین کی ضرورت ہے، پنکھے کی ضرورت ہے اس کے مدرسے میں، یا وہ تو مدرسوں کو دیں ہی مت، یا مسجد میں تو یا کسی کو بھی، تو اس کو پنکھا لے جا کے دے دیں. کیش پیمنٹ ان مولویوں کو مت کریں. یہ مولویوں کو پالنا بند کر دیں آپ لوگ. انہوں نے ملک کا حشر نشر کر کے رکھ دیا ہے. ہر جگہ سے عجیب عجیب قسم کے لوگ اٹھ کر آتے ہیں، اور دیکھا ہے آپ نے کس طرح کے جنونی پاگل پاکستان میں بڑھتے چلے جا رہے ہیں. کہ پچھلے دنوں کتنے ایسے انسیڈنٹس ہم نے دیکھے جن میں لڑکیوں کو مارا گیا، کسی کی کبھی گردن کاٹ دی، کبھی کسی کے ساتھ کیا کیا، کبھی کسی کو گولی مار دی، کبھی کسی نے اپنی بیوی کو مار دیا. اور اس کے بعد جب ڈومیسٹک وائلنس کا بل دیا جاتا ہے اسمبلی کے اندر، تو اس کے لیے سب لوگ اگینسٹ ہو جاتے ہیں. ساری جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں وہ بھی منع کر دیتی ہیں، ریلیجیس پارٹیز بھی منع کر دیتی ہیں، اور 2 4 6 جنونی جو جرنلسٹ ہمارے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں انصر عباسی ٹائپ کے، وہ بھی اس کی مخالفت کرتے ہیں. اور وہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے ڈومیسٹک وائلنس کا بل جو ہے وہ پاس نہیں ہونے دے رہے یہ لوگ. ان کے خیال سے عورت صرف ان کے یا تو انٹرٹینمنٹ کے لیے ہے، یا پھر ان کا ہاتھ صاف کرنے کے لیے کہ جب ان کا دل کرے یہ مار پیٹ کر کے اور اپنی جو بھڑاس ہے وہ نکال لیں. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ سارے مرد ایک جیسے ہوتے ہیں، ہر طرح کے لوگ ہیں یہاں پہ، لیکن جو لوگ اس طرح کر رہے ہیں، میجورٹی لوگ جو ہیں پاکستان میں، وہ اسی طرح کے جنونی پاگل اور طالبانی ذہنیت کے لوگ ہیں. یہ سب کچھ ہم نے طالبان کے دور میں دیکھا تھا. ان کی جب گورنمنٹ تھی تب دیکھا تھا کہ عورتوں کو کوڑے مارنا، عورتوں کو مار دینا، عورتوں کی گردنیں اڑا دینا، عورتوں کو گولیاں مار دینا، یہ سب کچھ اب پاکستان میں ہو رہا ہے، اور بہت جلدی جلدی ہو رہا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ 1 سال یہ 2 صرف ہوئے ہیں کیسز اور اس کے بعد اگلے سال میں 2 کیسز ہوئے ہیں، ایسا نہیں ہے. یہ کچھ ویک، جیسے میں نے کہا کہ ہر 2 ویکس کے بعد، بلکہ اب تو شاید 1 ویک بہت ہی کم، جو ٹائم ڈیفرنس ہے بہت ہی کم رہ گیا ہے، کہ ایک کیس ہوتا ہے اور اس کے 1 ویک کے بعد دوسرا کیس ہو جاتا ہے. ہم نے کئی کیسز ایسے دیکھے، اور ابھی ریسنٹلی بھی جو
केस था, उसमें भी उस लड़के ने जो है वो जो नूर मखदूम जो लड़की थी उसकी किस तरीके से गर्दन उसकी काट दी और पहले गोली मार रहा था, पुलिस वालों ने कहा गोली फंस गई और उसके बाद उसने ये सब कुछ, यानी अब उसके घर वाले ये कोशिश कर रहे हैं बताने की कि जी वो साइको है, उसकी दिमागी हालत सही नहीं। अरे दिमागी हालत सही नहीं तो खुला क्यों छोड़ा हुआ था? उसके हाथ में गन क्यों थी? उसके पास चाकू क्यों था? और वो खुला कैसे फिर रहा था? मैं तो कहती हूँ पूरे के पूरी फैमिली को ही पकड़ के जेल में बंद कर देना चाहिए, कोड़े लगाने चाहिए, तब जाके ये सब कुछ सही होगा। लेकिन अगेन यहाँ पे जो एक बहुत गलत रिवाज है पाकिस्तान में, हमेशा से है और अभी तक है, वो ये कि अगर किसी के घर का कोई मेंबर का मर्डर हो जाता है या किसी तरीके से उसको मार दिया जाता है कुछ भी, तो जिन्होंने मारा होता है वो कुछ पैसे देकर और अपने आप को क्लीन चिट दिलवा देते हैं। ये चीज पाकिस्तान में खत्म करनी होगी। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक तो आपने किसी की जान ले ली और उसके बाद क्योंकि आप बहुत पैसे वाले हैं आपने कुछ पैसा देकर और कह दिया कि जी मैं माफ कर दो, सॉरी हो गया। और जो फैमिलीज हैं उनको भी थोड़ा सा ख्याल करना चाहिए कि आपके घर का एक मेंबर चला गया है, आपकी फैमिली की बेटी चली गई है या बेटा चला गया है, उसकी मौत के ऊपर आप लोग बिजनेस मत करें, पैसे मत लें उन लोगों से, बल्कि उनको सजा दिलवाएं। और इसको ये जिसने नूर को मारा है, अभी जिसका मैं जिक्र कर रही हूँ, आप देख ही रहे हैं कि ट्विटर पे और सब जगह सोशल मीडिया पर आ रहा है। मैं तो कहती हूँ इसको इसी तरीके से मार के और इसी तरह से इसकी भी गर्दन निकाल देनी चाहिए ताकि इसको भी पता लगे और उसके घर वालों को भी पता चले कि क्या होता है किसी के साथ। मुझे अभी तक इतना अफसोस हो रहा है उस लड़की का कि बेचारी क्या सोच के, और वो ये कह रहे हैं कि ये लोग जो हैं ये आपस में फैमिली फ्रेंड्स हैं और आज के नहीं सालों से एक दूसरे को जानते हैं, बल्कि शायद बचपन से एक दूसरे को जानते हैं। मैं यहाँ पर जितने पेरेंट्स हैं जो मुझे देख रहे हैं और इवन यंगस्टर्स और जिस एज ग्रुप के भी लोग मुझे देख रहे हैं, मैं उन सबसे रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज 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 आपकी बेटी हो या आपका बेटा हो, अपने बच्चों को किसी दूसरे के घर में अकेले मत जाने दें, अपने बच्चों को किसी दूसरे के घर में नाइट स्टे के लिए मत जाने दें। वैसे भी जाकर घूमने फिरने की, जैसे होता है कि उसके घर में जाकर स्टडीज कर रहे हैं, हम उसके घर में जाकर एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, ये सब कुछ ना करने दें। अपने बच्चों का ख्याल रखें। आपको कुछ पता नहीं कि कौन जुनूनी पागल कब आपके बच्चों को नुकसान पहुंचा दे। बहुत देर तक लोगों को पता ही नहीं लगता, इवन उनके अपने समटाइम अपने घर वालों को पता नहीं चलता कि मेंटल कंडीशन कैसी है और ये कोई क्या कर गुजरेगा। तो प्लीज अपने बच्चों के ऊपर सख्ती कीजिए, आपका राइट है, आपके बच्चे हैं, उन पे सख्ती कीजिए, उनको बताइए किसी के घर में जाके ना आपने ठहरना है, ना आपने नाइट स्पेंड करनी है और ना ही आपने लेट नाइट पार्टी करनी है। अपने बच्चों को एक खास टाइम के अंदर, जैसे पुराने जमाने में होता था ना कि बस जी मगरिब हो गई है तो वापस आ जाओ, या जैसे शाम हो गई है और सूरज ढलते ही जो है अब घर वापस आ जाए, तो वही तरीका रखिए। लेट नाइट्स अलाउ मत कीजिए, किसी के घर अकेले मत जाने दीजिए और इस तरह की लेट नाइट पार्टीज में भी मत जाने दीजिए। अपने बच्चों का बहुत ख्याल रखिए, उनको बीच बीच में कॉल्स करते रहिए, हर 30-40 मिनट्स के बाद अपने बच्चों को फोन कीजिए, उनकी आवाज को सुनिए, उनकी आवाज को समझने की कोशिश कीजिए। अगर वो टेंस होंगे, स्ट्रेस में होंगे, किसी तरह के लड़ाई झगड़े में होंगे, तो जरूर उनकी जो वॉइस की टोन है वो चेंज होगी। तो उस पर खास नजर रखिए, खास ध्यान रखिए कि जब आप उनसे बात कर रहे हैं तो वो आपसे नॉर्मली बात कर रहे हैं या वो जल्दबाजी में फोन काटने की कोशिश कर रहे हैं या उनकी आवाज में किसी किस्म का चेंज है। ये चीज आप लोगों को बहुत ख्याल से करनी पड़ेगी और ये आपकी जरूरत है। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो इस तरह के केसेस जैसा नूर के साथ हुआ, ये केसेस आपको आगे भी नजर आते रहेंगे और ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि दुनिया के किसी भी हिस्से में हो सकते हैं। इंडिया में भी हो सकते हैं, इंग्लैंड में भी हो सकते हैं, अमेरिका में भी हो सकते हैं। तो बिल्कुल मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगी प्लीज अपने बच्चों का खास ध्यान रखिए, लेट नाइट्स अलाउ मत कीजिए और जब कभी वो किसी के घर पढ़ने के लिए जाएं, मिलने के लिए जाएं, पार्टी में जाएं, उनको आप हर 30 मिनट के बाद कॉल कीजिए, उनकी आवाज को गौर से सुनिए, उनको देखिए कि वो नॉर्मल हालात में हैं या नहीं। एक आदत सी बना लीजिए कि आपने अपने बच्चों को फोन करना है हर 30 मिनट के बाद। ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ क्योंकि ये मेरे साथ खुद हो चुका है। मेरी मदर मुझे हर 30 मिनट के बाद कॉल किया करती थी। मैं कहीं जाऊं, किसी पार्टी में जाऊं, कहीं पढ़ाई के लिए जाऊं, कहीं जाऊं, और उसका मकसद उनका यही होता था कि वो मुझे देखें कि मैं ठीक हूं, मैं खैरियत से हूं
اور یہ چیز صرف بیٹیوں کے لیے نہیں، آپ اپنے بیٹوں کے ساتھ بھی یہی کیجئے، بیٹوں کو بھی اتنی ہی توجہ دیجئے جتنا اپنی بیٹیوں کو دیتے ہیں، ان کو بھی اتنا ہی چیک کیجئے، ان کو بھی اتنا ہی الاؤ کیجئے کہ اس ٹائم پہ آ سکتے ہو اور گھر، اور اس ٹائم پہ باہر نہیں جا سکتے، تاکہ آپ کے بچے محفوظ رہیں۔ آج کل بچے محفوظ نہیں ہیں، آپ کو اس پہ خاص دھیان دینا ہوگا۔ یہاں سے ہم چلتے ہیں، آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو۔ Please subscribe and share my channel.